बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। फ़ैसला जज साहब ने नहीं करना, ये फ़ैसला शायद कहीं और होना है जो इस वक्त तासुर मिल रहा है। ये मैं बात क्यों कह रहा हूँ, और यही तकलीफ़ दह बात है जिस वजह से हमारी अदलिया जो है वो दिन ब दिन आवाम के अंदर अपनी साख होती जा रही है। लोगों के अंदर इस अदालती निज़ाम की नफ़रत बढ़ती चली जा रही है। लोगों का अदालतों पर से एतमाद ख़त्म हो रहा है, ना होने के बराबर रह गया। और ये को पाकिस्तान के लिए ठीक नहीं हो रहा है, ये पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है कि पाकिस्तान का एक अहम इदारा जो अदलिया है और अदलिया पर एतमाद कम होना, ये पाकिस्तान के लिए इसलिए ख़तरनाक है और ख़ौफनाक है कि जिन मुल्कों में अदालती और अदालती निज़ाम एग्जिस्ट नहीं करते तो वहाँ पे फिर अल्लाह माफ़ करे वहाँ पे खाना जंगी होती है, लोग कानून खुद हाथ में लेते हैं। तो किसी सूरत भी पाकिस्तान ये अफोर्ड नहीं कर सकता कि पाकिस्तान में अदलिया इस हद तक बेवकूफ़ हो। और यकीन कीजिए कि अब ये टाइम आ गया है कि पाकिस्तान की जो अदालतों की, पाकिस्तान की अदलिया के जो बड़े हैं, वो अपने ज़ात, अपने मफाद, अपने ओहदों को देखने के बजाय मुल्क का कुछ सोचें, जिस मुल्क की वजह से वो आज इन ओहदों तक पहुँचे हैं। बात यह है कि इनको बहुत कुछ मिला है इस मुल्क की खातिर, लेकिन इस मुल्क को ये कहाँ पर लेके जा रहे हैं, इनको अपने गिरबान में झांकना चाहिए, जितने भी बड़े अदलिया के। अब आप देखें ना, जो आपने बात की, अभी तक अदालत ने नहीं कहा कि डिले कर देंगे, लेकिन हमारे वो दोस्त जो अदालतों की खबरें देते हैं वो ये बता रहे हैं, जिन्होंने पहले भी बताया कि फ़ैसला जो है वो 23 को नहीं सुनाया जा रहा। अच्छा, 23 को या जो भी 23 थी तारीख, 22 तारीख को हमारे दोस्त साकिब बशीर साहब कहते हैं कि मैंने 2 बजे तक, 1:30-2 बजे तक चेक किया तो मुझे ये बताया गया कि जी फ़ैसला सुनाया जा रहा है, लेकिन जुमे और हफ्ते वाले दिन बता दिया गया था, यानी 20 या 21 तारीख को बता दिया गया था कि फ़ैसला नहीं सुनाया जाएगा 23 को। और ये अदालत की जानिब से नहीं, जो इस्टेब्लिशमेंट के करीबी सहाफ़ी हैं उनकी जानिब से बताया गया था कि फ़ैसला नहीं सुनाया जाएगा। अब मुझे बताएं कि फिर इसका क्या मतलब है कि फ़ैसला अदालतों ने करना है या फ़ैसला कहीं और होना है, जहाँ से सहाफ़ियों को पहले बता दिया गया। और मैं हैरान हूँ, मतलब देखें ना, यही मुझे अफसोस होता है हमारे जजेस पर, ये जो नासिर जावेद राना साहब हैं, मतलब थोड़ा सा तो वो आप कहें ना, जहाँ मतलब जहाँ से कहा गया उनको, अगर कहा गया कि आप अभी फ़ैसला ना सुनाएं, उनको इतना तो कह दें कि यार मुझे आपने कहा है कि मैं फ़ैसला ना सुनाऊँ, तो कम से कम मेरा इतना तो भरम रहने दें कि मुझे अनाउंस करने दें कि मैं फ़ैसला नहीं सुना रहा। मतलब आप पहले खबरें सहाफ़ियों को जारी करवा देते हैं, बाद में, मतलब मैं तो ये एक एम्बेरसमेंट है ना एक जज के लिए भी। मतलब मैं ये देखता हूँ कि यार ये जो जजेज़ हैं हमारे आज जो इस्तेमाल हो रहे हैं, जैसे मोइनुद्दीन खान साहब और ये जिस तरह के फ़ैसले कर रहे हैं, मतलब साल 1.5 साल बाद चीज़ें बदल जाएंगी, लेकिन इनकी इज़्ज़त वापस नहीं आएगी। इनका जो किरदार जो ये अदा कर रहे हैं ये तारीख़ में लिखा जाएगा, ये इनके लिए कोई माफ़ी नहीं होगी, चीज़ें बदल जाएंगी। अब ये इतना फंस गया, इमरान खान ने इसको ऐसा फंसा लिया है कि जैसे होता नहीं है कि आप किसी जानवर को ज़िबा करने से पहले उसकी टांगें बांधते हैं उसको गिराने के लिए, तो इमरान खान ने इस निज़ाम की टांगें बांध दी हुई हैं। इस निज़ाम को अब गिरना है। अब ये निज़ाम इमरान खान से बात कर रहा है, मिन्नत तरला कर रहा है कि यार टांगें हमारी खोल दो, ठीक है, बात कर लेते हैं। क्यों? निज़ाम को पता है कि इमरान खान ने जिसकी टांगें बांध ली है ना, अगला स्टेप ये है कि इमरान खान ने इसको धक्का देना और गिराना है। इसकी बचत कोई नहीं है। अब इसकी टांगें इमरान खान ही इस निज़ाम की खोल सकता है। ये अब इनकी परेशानी ये है कि ये इमरान खान को कन्विक्ट करते हैं तो भी इमरान खान का कुछ नहीं जाता, नहीं करते तो इनका कुछ नहीं बचता। अब मसला इमरान खान का ये है कि इमरान खान को आप कन्विक्ट कर देंगे, सो व्हाट, कर देना कन्विक्ट। आपने पहले तोशाखाना फौजदारी केस में उसको कन्विक्ट किया, आपने उसको तोशाखाना नैब रेफरेंस में कन्विक्ट किया, आपने उसको इद्दत केस में, आपने उसको सैफर केस में किया, अब आप इसमें कर देना। पहले भी तो 4 केसों में उसको कन्विक्ट किया, फिर क्या हो गया है? 2 में वो बाइज्जत बरी हो गया है, 2 की सजाएं मुअत्तल हैं, वो बाइज्जत बरी हो जाएगा। और आप ये जो ये है तोशाखाना 2, उसमें शाहरुख अर्जुमान साहब जो हैं, माशाल्लाह, नाम देखें और अदालत की शान देखें। शाहरुख अर्जुमान साहब जो हैं वो छुट्टियों में भी अडयाला के चक्कर लगा रहे हैं। क्यों? उन्होंने जज लगना है हाई कोर्ट का। हाई कोर्ट के जजेस के लिए जो लिस्ट है उसमें इनका शाहरुख अर्जुमान साहब का नाम है, और ये इनको हाई कोर्ट का जज लगना है, तो वो छुट्टियों में भी जाके इमरान खान का तोशाखाना 2 ट्रायल जो है अब वो तेज़ से चला रहे हैं। और भाई आप इमरान खान को सजाएं देंगे, आप किसी को सजा क्यों देते हैं? आप किसी के खिलाफ सजाएं क्यों करवाते हैं, फैसले क्यों करवाते हैं? 2 ही वजूहत होती है ना। एक, आप उसको आवाम में गंदा करना चाह रहे हैं कि ये करप्ट है, वो तो पूरी पाकिस्तानी कौम को पता है कि इमरान खान का असल जुर्म क्या है। तो हर इमरान खान को दी जाने वाली सज़ा के बाद इमरान खान की का कद काठ बढ़ा है, उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ी है, उसकी इज्जत, एहतराम, मकाम, मर्तबा लोगों की नज़र में बढ़ा है, तो वो भी आपको फ़ायदा नहीं हुआ।
دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ سزائیں دیتے ہیں اس شخص کو توڑنے کے لیے, اس کو کمزور کرنے کے لیے, اس کے خلاف آپ جتنے کیس بناتے ہیں وہ مزید مضبوط ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے تمہاری ایسی کی ایسی, اب میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا کیونکہ تم نے ایک اور کیس میں مجھے کنوکٹ کر دیا. تو نظام بہت بری طرح پھنس گیا ہے, ان کو اب سمجھ نہیں آ رہی. اس کو کنوکٹ کرتے ہیں تو اس کا جانا کچھ نہیں ہے, اس کو بری کرتے ہیں تو ان کا بچنا کچھ نہیں ہے. تو یہ نظام کی اس وقت پریشانی ہے, اور ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ جو مذاکرات چل رہے ہیں کہ اگر عمران خان کو ہم نے کنوکٹ کر دیا تو عمران خان شاید یہ مذاکرات کے چیپٹر بند کر دیں اور وہ کہیں گے جو میں نے تم سے بات ہی نہیں کرنی, تم رکھو مجھے جب تک جیل میں رکھنے. اور اب عمران خان کو ان کے لیے مشکل ہو رہا ہے جیل میں رکھنا. جو انٹرنیشنل ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, جس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں, جو پاکستان کے اندر ایک انسرٹینٹی ہے. پھر آپ دیکھیں کہ جو دہشت گردی کے جو حالات ہیں 2024 ہم نے جو گزارا وہ کتنا خوفناک اور خطرناک تھا. اور اب ہونا تو یہ چاہیے کہ اس وقت ہمارا فوکس ان چیزوں پر ہونا چاہیے جو ملک کے لیے. مثلا کرم جو ہے وہ یہ پورا ایریا پارا چنار کرم اس وقت آپ کے لیے نو گو ایریا ہے. ہم کیا کہتے ہیں, ہم پوری دنیا کو کہتے ہیں کہ پاکستان میں کوئی نو گو ایریا نہیں, لیکن ہے نا نو گو ایریا. ہمارا وہاں پہ ڈی سی نہیں جا سکتا, ہماری ریٹ نہیں ہے وہاں پہ, ہمارے وہاں پہ سیکیورٹی کے لوگ جاتے ہیں, ان کی گاڑیاں چیک کی جاتی ہیں. تو نو گو ایریا ہے ضرورت. اچھا پھر دہشت گردی 2024 10 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا دہشت گردی کا. بلوچستان کے حالات آپ کے سامنے, کچے کا علاقہ جو ہے نو گو ایریا ہمارے لیے. ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم سب متحد ہوں, لوگوں کو ایک پیج پر لایا جائے, لوگوں کو بتایا جائے کہ پاکستان کے حالات کہاں پہ پہنچ گئے ہیں. ہم جو اس وقت اصل جو پاکستان کے ایشوز ہیں ان کے خلاف ہم متحد ہوں. ہم کیا کر رہے ہیں, اپنے 30 لاکھ نوجوان یہاں پہ جو ہیں وہ آن لائن کام کرتے ہیں, انٹرنیٹ سے وابستہ. آپ نے انٹرنیٹ کو تباہ کر کے 29 لاکھ گھرانوں کا روزگار جو ہے وہ اسٹیک پہ لگا دیے, بجائے اس کے کہ آپ مزید روزگار کے مواقع دیتے. آپ اب یہ جو آن لائن کام کر رہے ہیں نا نوجوان لڑکیاں اور لڑکے, وہ کوئی حکومت کی کوئی اس میں کریڈٹ نہیں ہے, خود وہ محنت کر کے اور انہوں نے کام سیکھا وہ کر رہے ہیں. اور پاکستان سے باہر سے کام وہ لے کے کر رہے ہیں, پاکستان سے باہر سے پیسہ آنا ہے. آپ ان سے بھی ان کو بھی بے روزگار کر رہے ہیں, آپ ان سے بھی آپ جو ہے وہ روزگار کا حق چھین رہے ہیں. تو یہ پاکستان کا بھلا نہیں کر رہے. یہ وہ چیزیں ہیں جس کو دیکھنا چاہیے, بجائے اس کے کہ عمران خان کی نفرت میں ہم ملک کو کہاں پہ لے آئیں. کچھ لوگوں نے وزارتیں لینے کے لیے زمینی خداؤں کے ڈیروں پر, ان کے دفاتر میں, ان کے گھروں پہ, ان کے جہاں وہ بیٹھتے ہیں وہاں پہ جا کے جو سر ٹیکا ہے نا, یقین کریں اس سے 5% ٹائم بھی وہ اللہ کے گھر میں چلے جاتے نا, کسی مسجد میں بیٹھ کے اللہ سے مانگ لیتے, تو اللہ تعالیٰ ان کو عزت بھی دے دیتا, مقام بھی دے دیتا, بھی مرتبہ بھی دے دیتا, لوگوں کے دلوں میں نا ان کی محبت بھی کو ڈال دیتا, احترام بھی ڈال دیتا. یہ ایسے بے شرم لوگ ہیں, یہ ایسے مکروہ لوگ ہیں کہ یہ دنیاوی مفاد کے لیے زمینی خداؤں کے دروازوں پہ جا کے ماتھے ٹیک رہے ہیں, اور ان کو اتنی شرم نہیں آتی, یہ اتنی ان کو ذلت ان کے ماتھے ان کے حصے میں آ رہی ہے کہ کبھی ایک کے در پہ جاتے ہیں, کبھی دوسرے کے در پہ جاتے ہیں. یہ وزارت 2% کی لینے کے لیے, 2% کی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کون سا وزیر ہے جس کو کوئی عزت ملی ہے؟ کیا عزت کا تعلق وزارتوں سے ہے؟ لیکن مسئلہ یہ عزت کے لیے کر ہی نہیں رہے, یہ تو کرپشن لوٹ مار کے لیے کر رہے ہیں. اور یہ اب اس وقت نا یہ جتنے اس نظام کے ساتھ لوگ لگے ہوئے تھے نا, ان میں نا ایک اس وقت ہلچل ہے, ایک بھگدڑ ہے. ان کو لگ رہا ہے کہ نظام گر رہا ہے. اب وہ چاہتے ہیں کہ جلدی جلدی ہمیں وزارتیں دو, ہم جتنا لوٹ سکتے ہیں لوٹیں اور باہر پیسہ بھیجیں. سب اس وقت جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ جتنا پاکستان سے نوچ سکتے ہیں نوچیں, اور جلدی جلدی پاکستان سے باہر بھیجیں, اس سے پہلے کہ نظام گر جائے ہم باہر اپنے سیٹ اپ جو ہے نا وہ بنا لیں. لیکن بات یہ ہے کہ آپ باہر سیٹ اپ بھی بنا لیں گے, لیکن ہوگا آپ کے ساتھ وہی جو قاضی کے ساتھ ہو رہا ہے. وہ مکروہ انسان جو ہے, خبیث انسان, غلیظ انسان, گھٹیا نیچ انسان جو ہے, وہ پتہ نہیں کہاں پہ کسی بل میں چھپا ہوا ہے. 1 کروڑ اوورسیز پاکستانی ہے, کسی کو نظر نہیں آیا پچھلے 1 مہینے میں, پتہ نہیں کہاں پہ کسی بل میں چھپا ہوا ہے. تو سب کا انجام قاضی فائز جیسا, جیسے گھٹیا شخص جیسا ہوگا, وہ جو گھٹیا اور نیچ انسان جو اس نے کیا ملک کے ساتھ. اور اب منہ چھپانا کیا ہے, اس نے تو کسی بل میں چھپا ہوا ہے, پتہ نہیں کہاں چلا گیا. تو یہ دیکھیں ڈرنا چاہیے. آپ دیکھیں کہ ایک بندے کی ڈیتھ ہوئی تو وہ آپ نے دیکھا نا کہ لوگ پہنچ گئے تھے اس کے وہ پلے کارڈ لے کے کہ اس نے پیسے کھائے ہیں اور اس طرح کی چیز. اللہ تعالیٰ معاف کرے. یہ قاضی جانا سب نے اس دنیا سے ہے, ٹھیک ہے. یہ اب قاضی جیسوں کے لیے مطلب وہ والا پروسیس بھی مشکل ہوگا. لوگ جا کے وہاں کھڑے ہو کے کہیں گے کہ اس گھٹیا انسان نے کیا کیا. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.